अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। आपको पहले खुशामदीद कहता हूँ द लाइट ऑफ इस्लाम चैनल पर। अल्हम्दुलिल्लाह, ये नया दीन की तरवीज के लिए, इस्लाम दीन की तबलीग के लिए द लाइट ऑफ इस्लाम चैनल बनाया गया है और इस चैनल से इंशाअल्लाह दीन की तरवीज का काम होएगा। और जितना इंशाअल्लाह मुझसे हो चुका, हमारी कमेटी वालों से हो चुका, अल्हम्दुलिल्लाह दीन का काम करेंगे और आपको इंशाअल्लाह जो हमारे से हो सका वो दीन की बातें बताएंगे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आलीशान है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान दुनिया से रुखसत होता है तो इसके अमाल का सिलसिला मुनक़ता हो जाता है। यानी जब इंसान दुनिया से मर जाता है तो जो वो अमाल कर कर गया, अमाल क्या कर कर गया, नमाज पढ़ कर गया, कुरान पढ़ कर गया और ज़कात अदा कर कर गया या हज कर कर गया, ये मुनक़ता यानी कि रुक जाता है, मगर तीन चीजें बाकी रहती हैं। सहाबा कराम ने फरमाया, हुजूर वो तीन चीजें क्या है? तो फरमाया उनका सवाब इसे पहुंचता रहता है जो तीन चीजें बाकी है। वो तीन चीजें क्या है? सदका जारिया, यानी कि जो वो सदका करके गया, कोई मस्जिद बना के गया और वो मर गया तो मस्जिद का सवाब उसे मिलता रहेगा। दूसरा फरमाया वो इल्म जिससे फायदा उठाया जाए। अब वो इल्म यानी कि जिससे फायदा, फिर हुजूर की एक हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि जिसने कुरान का इल्म सीखा और दूसरों तक पहुंचाया वो सबसे बेहतरीन शख्स है, यानी कि बेहतरीन इंसान है। इसी तरह दूसरी रिवायत हमें मिलती है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, इसे इमाम इब्न माजा ने रिवायत किया है और इमाम मुनज़्ज़िरा ने इसको सही सनद से साबित करा है। फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सबसे अफसल जो अमल है, सबसे अफजल अमल सदका है। कोई मुसलमान शख्स इल्म सीखे और फिर वो इसे अपने मुसलमान भाई को सिखाए, ये सबसे अफजल अमल और बेहतरीन अमल है। अब हमारी कोशिश रहेगी कि इंशाल्लाह जो इल्म हमने हासिल करा वो आप तक पहुंचाएं और जो बातें हमने हासिल करी, जो दीन हमने हासिल करा, जो शरी मसाइल हमने हासिल करे वो आप तक पहुंचाए। इसी तरीके से तीसरी हदीस पढ़ते हैं। हुजूर सलाम ने फरमाया, अबू हुरैरा इसके रावी हैं, आप फरमाते हैं बेशक मोमिन के वो अमाल और नेकियां जिनका सवाब इसे मौत के बाद पहुंचता रहता है, इनमें से एक वो इल्म है जो इसने सिखाया या फैलाया, दूसरा नेक बेटा है जो इसने पीछे छोड़ा, यानी कि वो मर गया और बेटे को इल्म हासिल करवा गया, यानी कि हाफिज बना गया, आलिम बना गया, मुफ्ती बना गया। और तीसरा फरमाया कुरान मजीद जो इसने वरसा में छोड़ कर गया, यानी कि कुरान सीखा और उसको अपने बेटे को सिखाया, भतीजे को सिखाया या किसी भी रिश्तेदार को सिखाया, एक लफ्ज भी सिखाया, अगर वो छोड़कर चला गया कब्र में उसका सवाब भी उसे मिलता रहेगा। चौथी बात जो सलाम फरमाते हैं वो फरमाते हैं कि मस्जिद जो इसने तामीर की, पांचवा मुसाफिर खाना जो इसने तामीर कराया, छठा नहर जो इसने जारी कराई, सातवां सदका है जो इसने अपनी जिंदगी में और सेहत की हालत में अपने माल से निकाला। इतनी सारी बातें हैं जो हमें सीखने को मिलती हैं और इतनी सारी अहदीस हैं। और फिर हदीसें नहीं, कुरान से बात साबित है। अल्लाह पाक फरमाता है, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, कि जमीन और आसमान इल्म की रोशनी से मुनव्वर अल्लाह की तजल्ली से। तो बहुत सारी बातें हैं, बहुत सी हदीसें हैं जो इस्लाम के बारे में, इल्म के बारे में हमें हासिल होती हैं। अब हदीसें हमने पढ़ ली हैं, कुरान की आयत भी सुन ली है, पर अब असल वजह यह है कि इल्म हासिल किस तरह करा जाए। अब देखिए, इल्म हासिल करने के बहुत सारे जरिए होते हैं। पहला ये कि कुरान की तफसीर पढ़ी जाए, कुरान का तर्जुमा पढ़ा जाए। दूसरा ये कि बुखारी और मुस्लिम अहादीस की जो किताबें हैं उनसे इल्म हासिल करा जाए। तीसरा ये है कि अब दौरे हाज़ा के अंदर चूंकि सोशल मीडिया ज्यादा बढ़ गया है और हमारा जो द लाइट ऑफ इस्लाम बनाने का मकसद ये है कि सोशल मीडिया इस दौरे हाज़ा में बढ़ गया है। अब सोशल मीडिया के जरिए इस्लाम ज्यादा फैलता है। अगर जुम्मे के अंदर एक खतीब बैठता है मिंबर पर तो उसके सामने हद मारकर कोई 50 बंदा, 70 बंदा या 100 बंदा होएगा, पर सोशल मीडिया के जरिए हमें जो सुनने वाले होंगे वो आहिस्ता आहिस्ता से बढ़ते बढ़ते मिलियन तक के इसकी तादाद पहुंच जाती है। तो हमारा जो चैनल बनाने का असल मकसद है वो ये भी है कि दीन की तरवीज चूंकि सोशल मीडिया पे ज्यादा हो रही है, सोशल मीडिया पे ज्यादा फेमस हो रही है, लोग सोशल मीडिया पे दीन को ज्यादा सुन रहे हैं,
تو اس وجہ سے یہ چینل بنانے کا بھی مقصد ہے اور سوشل میڈیا سے انشاءاللہ آپ کو ترویج دینے کا۔ تو تیسرا مقصد میں بتا رہا تھا کہ سوشل میڈیا سے ویڈیوز دیکھنا۔ اب دیکھیں ویڈیوز بہت ساری ہمیں مل جاتی ہیں، ٹھیک ہے، پر ہم مستند ویڈیو دیکھیں گے، یعنی کہ جو قرآن و حدیث کے موافق ہو اور دلیل کے ساتھ ہو۔ اور انشاءاللہ الکریم میں یہ ذمہ داری لیتا ہوں دا لائٹ آف اسلام چینل سے جو بھی آپ کو ویڈیو ملے گی انشاءاللہ دلیل کے ساتھ ہوگی، جو بھی واقعہ ملے گا انشاءاللہ دلیل کے ساتھ ہوگا، بنا دلیل کے انشاءاللہ کوئی بات نہیں ہوگی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو میں نے کہا اس پر عمل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، علم سیکھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ کا حافظ علی اصغر قادری، جسے خطیب کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اللہ پاک ہم سب کو علم دین حاصل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا جو چینل ہے دا لائٹ آف اسلام، علامہ صاحب نے اس چینل کے حوالے سے آپ کو تعارف کیا کہ یہ جو چینل ہے ہمارا دا لائٹ آف اسلام، الحمدللہ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ اللہ نے ہمیں اس کام کے لیے چنا اور دین کے اندر کچھ نہ کچھ حصہ ہمارا بھی شامل ہو۔ انشاءاللہ دا لائٹ آف اسلام آپ کے لیے لائے گا تفسیر قرآن، اسلامی واقعات اور مناسب وقت پر ٹرانسمیشن اور بہت سارے شرعی مسائل جو کہ آپ تک پہنچتے رہیں گے۔ امید ہے کہ آپ کا اور ہمارا ساتھ ایسے ہی جڑا رہے گا اور آپ ہمارے چینل کو گروتھ کرنے میں مدد دیں گے انشاءاللہ تعالی، اور ہمارے حوصلے بھی بلند رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات جیسے کہ آپ کے علم میں ہے دا لائٹ آف اسلام چینل جو ہم نے ابھی بنایا ہے، یہ ہم نے آگے تک بڑھانا بھی ہے انشاءاللہ۔ ابھی ہمارے علامہ صاحب نے اس چینل کے بارے میں بتایا کہ اس چینل پہ کیا کیا ویڈیو اپلوڈ کی جائیں گی، اور ہمارے بلال بھائی نے بھی بتایا کہ ہمارے کانٹینٹ کیا ہے اس چینل کے حوالے سے۔ تو یہی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس چینل کو بنانے کا ہمارا مین مقصد ہی یہی ہے کہ لوگوں تک دین کی باتیں پہنچائی جائیں، کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو دین کے بارے میں نہیں پتہ ہے، دین کے مسائل کے بارے میں نہیں پتہ ہے، تو لوگوں کو اس کے بارے میں بتائیں، لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہ کریں۔ انشاءاللہ ہمارے دا لائٹ آف اسلام چینل جو ہے اس پہ دین کی کافی باتیں جائیں گی، کافی باتیں اس میں بتائی جائیں گی، اور یہ ہے کہ آپ کو اس حوالے سے دین کے حوالے سے کافی معلومات اس چینل سے آپ کو ملے گی۔ جتنا ہو سکے اس چینل کو لائک کریں آپ لوگ اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ کو چینل کا تعارف تو کروا چکے ہیں، انشاءاللہ الکریم ہماری کوشش رہے گی کہ جو کنٹینٹ آپ کو بتایا گیا ہے، مثلا اسلامی ٹرانسمیشن، اسلامی تاریخ، اسلامی احادیث مبارکہ، تو اس حوالے سے ویڈیو بنائی جائیں گی، تو آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ انشاءاللہ ہمارے حوصلوں میں اضافے کا باعث، آپ کا ساتھ ہمارے حوصلوں میں اضافے کا باعث رہے گا۔ انشاءاللہ آپ کو تعارف تو چینل کا مل چکا ہے، ہمارے بلال بھائی، ہمارے سعود بھائی، ہمارے کاشان بھائی، یہ ہماری ایک ٹیم ہے اور ٹیم ورک ہے، اور یہ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، بلکہ یہ کیا جڑے ہوئے ہیں، میں ان کے ساتھ جڑا ہوں، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمارا جڑا رہنا یہ سلامت رہے۔ اب ویڈیوز کی بات آ جاتے ہیں، کنٹینٹ کی بات پہ آ جاتے ہیں کہ کنٹینٹ آپ کو معلوم ہوگی کہ کیا ہم اپلوڈ کریں گے۔ اب کنٹینٹ کس طریقے سے اپلوڈ کرنا ہے، پہلے کون سا کنٹینٹ اپلوڈ کرنا ہے، کون سا نہیں کرنا ہے، پہلے کون سا بعد میں کرنا ہے، یہ اب ہمیں آپ بتائیں گے۔ یہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی انٹروڈکشن کی، اس کے نیچے کمنٹ آپ کے انشاءاللہ آنے چاہیے۔ کسی کو کوئی واقعہ سننا ہے، اس واقعے کے حوالے سے شروع کا ٹاپک سینڈ کر دیں، انشاءاللہ جب ہم وہ کمنٹ دیکھیں گے تو انشاءاللہ وہ واقعہ انشاءاللہ ضرور اپلوڈ کریں گے۔ اور کوئی شرعی مسائل آپ کے ذہن میں وہ پوچھنا ہو تو انشاءاللہ اس حوالے سے بھی کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ٹرانسمیشن میں کس عالم کو بلانا ہے، انشاءاللہ وہ بھی ہماری کوشش ہے کہ رمضان شریف میں ٹرانسمیشن کریں اور علماء دین کو بلائیں اور حفاظ کرام کو بلائیں، نعت خواں حضرات کو بلائیں۔ تو جو آپ کے فیوریٹ نعت خواں حضرات ہیں، جو بھی ہیں، انشاءاللہ ان کا نام سینڈ کر دیجئے گا۔ آگے جا کے انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی کہ آپ کی کمنٹ پر عمل کیا جائے اور کنٹینٹ کے مطابق آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں۔